दुनिया बड़ी रंगीन है, बड़ी खूबसूरत है, इसके अंदर खिंचाव की मादा रखी हुई है, लोग इसके तरफ खींचते हुए चले जाते हैं। वइन्नल्लाह मुस्तखलिफुकुम फीहा, और फिर इस दुनिया के अंदर अल्लाह ने तुम्हें खलीफा बना दिया है। फयंजुरु कैफ तअमलून, वो अल्लाह तुम्हें देखना चाहता है कि इस दुनिया के अंदर रह कर के तुम कैसा अमल करते हो, इस दुनिया के अंदर रह कर के तुम कैसा अमल कर रहे हो, इस दुनिया के अंदर रह कर के तुम अल्लाह का कैसा बंदा बन रहे हो। फिर अल्लाह के नबी फरमाते हैं, लोगों फत्तकुद दुनिया वत्तकुन निसा, ऐ दुनिया के लोगों, ऐ दुनिया वालों, दुनिया से बचने की कोशिश करो। वत्तकुन निसा, दुनिया के साथ साथ औरतों से भी बचते रहना, ये भी बहुत बड़ा फितना है। दुनिया ये भी फितना है, औरत भी बहुत बड़ा फितना है। और तेरी जिंदगी में अल्लाह ताला इन तमाम फितनों के जरिए से तुम्हें आजमाएगा, इन तमाम चीजों से तुम्हारी आजमाइश की जाएगी। जब तक एक मोमिन को अल्लाह आजमा नहीं लेता है, जब तक इम्तिहान नहीं ले लेता है, जब तक एग्जाम नहीं ले लेता है, तो उसका टेस्ट नहीं हो पाता कि ईमान के अंदर कितना पक्का और कितना कच्चा है। आओ जरा कुरान की उस आयत को पढ़ करके हम देखें, और कुरान की आयत के अल्लाह फरमाता है, अहसिबन्नास अय्युतरकू अयक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। ऐ लोगों, ऐ तितवारी के लोगों, ऐ कटिहार के लोगों, ऐ बिहार के लोगों, क्या तुमने ये गुमान कर रखा है, क्या तुम्हारे दिल के अंदर ये ख्याल आया है, क्या तुमने ये सोच लिया है, अहसिबन्नास अय्युतरकू अयक़ूलू आमन्ना, कि लोग ऐसे ही छोड़ दिए जाएंगे, अल्लाह ताला उनको आजमाएगा नहीं, अल्लाह उनका टेस्ट नहीं लेगा, अल्लाह उनका इम्तिहान नहीं लेगा, अल्लाह उनकी आजमाइश नहीं करेगा, अल्लाह उनका एग्जाम नहीं लेगा। अहसिबन्नास अय्युतरकू अयक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, सिर्फ ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया है, क्या उसने ये गुमान कर रखा है, क्या उसने ये सोच लिया है कि अब उसकी आजमाइश नहीं होगी, अल्लाह उसको इम्तिहान नहीं लेगा, अल्लाह उसको आजमाएगा नहीं, अल्लाह उसको फितने में मुब्तला नहीं करेगा, क्या उसने ये सोच रखा है अहसिबन्नास अय्युतरकू अयक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, वो फितने के अंदर मुब्तला नहीं किए जाएंगे। ये कुरान कह रहा है, गौर कीजिएगा, अपने आप को चेक कीजिएगा। आज आपका इम्तिहान है, और यूट्यूब चैनल के जरिए से मेरी तकरीर सुनने वालों सुनो, आप तक भी ये बात पहुंच रही है, चाहे वो दिल्ली का हो, बंबई का, कलकत्ता का हो, चाहे वो किसी मुल्क का रहने वाला हो, उर्दू जबान अगर वो जानता हो और हमारी इस तकरीर उन तक पहुंच रही है, तो सुनो, क्या तुमने ये गुमान कर रखा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह हमने पढ़ लिया है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार कर लिया है, अब अल्लाह हमें चेक नहीं करेगा, अब अल्लाह मेरा इम्तिहान नहीं लेगा, अब अल्लाह मुझे आजमाएगा नहीं, अब अल्लाह मेरी आजमाइश नहीं करेगा। वलक़द फ़तन्नल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, अल्लाह कहता मेरे बंदो, अगर तेरा ये गुमान है तो तेरा ये गुमान गलत है, हम तुम्हें आजमाएंगे, जरूर आजमाएंगे, जरूर तेरा इम्तिहान लेंगे, जरूर तुझे चेक करेंगे, जरूर तेरी आजमाइश करेंगे। वलक़द फ़तन्नल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, तुमसे पहले भी लोगों को हमने आजमाया था, और हम तुम्हें भी आजमाएंगे। क्यों? ताकि हमें पता चले कौन सच्चा है और कौन झूठा है, कौन अपनी जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ कहता है और दिल से तस्दीक नहीं कर रहा है। हम देखना चाहते हैं कौन दिल के मामले में सच्चा है और कौन दिल से यकीन के साथ अल्लाह के ऊपर ईमान ले आया है। हम उसकी जिंदगी में आजमाइश लाएंगे, हम उसका इम्तिहान लेंगे, हम उन्हें फितने में डालेंगे और हम चेक करेंगे कि ईमान के अंदर कितना ज्यादा मजबूत है। ये आजमाइश आज दुनिया के अंदर देखिए,
اپنے اس بہار اور کٹیہار کے اندر دیکھیے کتنے زیادہ فتنے اور کتنے زیادہ آزمائش ہوتی ہے. فتنہ کا مطلب ہوتا ہے آزمائش, کسی چیز کو چیک کرنا, امتحان لینا. جیسے سونا ہو اور چاندی ہو, اور سونا اور چاندی کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کون سونا اور کون چاندی ہے. اب سونا اور چاندی کو کسی بھٹی میں ڈال دی جائے اور اسی سونا اور چاندی کو نکالا جائے پگھلا کر کے, اوریجنل سونا جب نکلتا ہے تو ہوتا ہے فتنت الذهب والفضہ, میں نے سونا اور چاندی کو میں نے چیک کر لیا ہے, آزما لیا ہے, اب یقین ہو گیا کہ یہ اوریجنل ہے, یہ ڈپلیکیٹ نہیں ہے. اسی طریقے سے اللہ بندوں کو آزماتا ہے, یہ عبد الرحمن ہے, یہ سمیہ ہے, یہ فاطمہ ہے, یہ کلثوم ہے, یہ عبد الرحیم ہے, لیکن اب اس کی زندگی میں آزمائش اللہ تعالیٰ دیتا ہے. کبھی کس شکل میں, کبھی دنیا کی شکل میں, دولت کے چکر میں, دولت دے کر کے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے, اور کبھی کبھی عورت دے کر کے آزماتا ہے, کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ہینڈسم خوبصورتی دے کر کے آزماتا ہے, تو کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کوئی پوسٹ دے کر کے آزماتا ہے, اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ عالم بنا کر کے آزماتا ہے, کبھی ڈاکٹر اور انجینئر بنا کر کے آزماتا ہے. آزمائش ہوتی ہے ہر طریقے سے. پہلے کے لوگوں کی بھی آزمائش ہوئی ہے اور اس امت کی بھی آزمائش ہو رہی ہے. ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال. فرمایا امام کائنات نے ہر امت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فتنہ رکھا ہے, ہر امت کے اندر اللہ تعالیٰ نے آزمائش رکھی ہے. وفتنۃ امتی المال, اور میری امت کا فتنہ مال ہے, مال. اس امت کا فتنہ سب سے بڑا فتنہ مال ہے. اب اس مال کے اوپر آپ آئیے اور اپنے گریبان کو جھانک کر کے دیکھیے. ٹٹواری کے لوگوں آپ سے میری گزارش ہے, بہار کے لوگوں سنیے, اب مال دیکھیے, مال. ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال, میری امت کا سب سے بڑا فتنہ مال ہوگا. کون کہتے ہیں؟ کوئی پیر نہیں, کوئی دنیا کا ایسے بابا نہیں ہے, بلکہ وہ نبی کہہ رہے ہیں ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. میرا نبی اپنے سے کچھ نہیں کہتا ہے, میرا نبی اپنے سے کچھ نہیں کہتا ہے, وہی کہتا ہے جو اللہ کہلواتا اللہ بلواتا ہے, اللہ کہلواتا وہی میرا نبی بولتا ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. اب اس نبی کو دیکھو, وہ نبی کہہ رہے ہیں میری امت کے اندر سب سے بڑا فتنہ مال کا ہوگا. اس مال کے چکر میں آج مولوی بھی کمزور ہے, اس مال کے چکر میں ایک عالم بھی ڈوبا ہوا ہے اور اس کا امتحان بھی بیکار ہو رہا ہے. بہت سے مولویوں کو میں نے دیکھا ہے اور بہت سے عالموں کے چکر میں آیا ہے کہ اس نے مسجد کا پیسہ کھایا, اس نے چندہ کر کے اپنی بلڈنگیں بنا ڈالی ہے. بہت سے فتنے ایسی آئے جس کے اندر مولوی بھی ڈوب گیا ہے. یہ مال کا فتنہ ایسا ہے کہ آج تو الیکشن کا دور ہے, ابھی الیکشن کا دور چل رہا ہے نا, ایک ایک چائے میں لوگ بکنے والے لوگ ہیں, ایک ایک چائے میں. ایمان دیکھیں, ایمان, آج 10 روپیہ دیجئے, آج آپ کا نام لے گا, اور کل آپ 20 روپیہ دیجئے تو کل آپ کا نام لے گا. یہ ہے فتنہ. ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال. یہ مال کا فتنہ بڑا ہی ڈینجر ہے, بڑا ہی خطرناک ہے. اتنا خطرناک ہے, اتنا خطرناک ہے. نبی اکرم آخری وقت میں, نبی اکرم کی زندگی اب ختم ہونے والی ہے, اب اس دنیا کو چھوڑنے والے ہیں. آخری خطبہ مسجد نبوی میں دیتے ہیں, اور اسی مسجد نبوی کے اندر محمد رسول اللہ نے لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا انی بین ایدیکم فرد لکم. اے دنیا والوں, میں تم سے پہلے جانے والا ہوں, میں تم سے پہلے اللہ کے پاس جانے والا ہوں. وَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْحَوْض, اور میری ملاقات اب تم سے حوض کے اوپر ہوگی, حوض کوثر میں تمہاری ملاقات ہم سے ہوگی. وَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْحَوْض وَاللَّهِ وَإِنِّي وَاللَّهِ لَأَنظُرُ إِلَى حَوْضِ اللَّان. اور حوض کوثر کو میں اسی جگہ سے دیکھ رہا ہوں. یہ اللہ کے نبی کہہ رہے, اور پھر آگے کہہ رہے, جملے دیکھیے ذرا.
व इन्नी वल्लाहि मा खाफु अलैकुम अन तुशरिकू बादी, मुझे इस बात का खौफ नहीं है, डर नहीं है, मुझे इस बात का गम नहीं है, इस बात का डर नहीं है कि तुम मेरे चले जाने के बाद शिरक करने लगोगे, मेरे बाद तुम कब्रों की पूजा करने लगोगे, मेरे बाद तुम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करने लगोगे। मुझे इस बात का डर नहीं है, मुझे इस बात का खौफ नहीं है। वलाकिन्नी अखाफु अलैकुम दुनिया अन तनाफसू फीहा, मुझे इस बात का डर है, इस बात का खौफ है कि मेरे चले जाने के बाद तुम दुनिया के चक्कर में और दुनिया हासिल करने में एक दूसरे से लड़ोगे, एक दूसरे से जलन करोगे, एक दूसरे से बुग़्ज़ और हसद करने लगोगे। दुनिया की दौलत आप देख रहे कितनी बड़ी आजमाइश है। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर से कहा था इमाम कायनात ने, जरा ये बताओ अब्दुल्ला इब्न उमर, रूम और फारस कितना जबरदस्त मुल्क है। कहा कि अल्लाह के नबी बहुत जबरदस्त है। फरमाया वो जमाना कितना जबरदस्त होगा जब तुम रूम के ऊपर हुकूमत करोगे और फारस के ऊपर हुकूमत करोगे तो तुम्हारी हालत कैसी होगी। कहा कि अल्लाह के नबी जब रूम और फारस के ऊपर हुकूमत हो जाएगी तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, अल्लाह की हम्दो सना बयान करेंगे। आपने फरमाया नहीं, जब दुनिया तुम्हें मिल जाएगी तो तुम्हारी हालत ये होगी ततनाफसून, तुम एक दूसरे से आगे बढ़ने के लिए लड़ोगे, हसद करोगे, बुग़्ज़ करोगे, ततदाबरून ततबाग़ज़ून ततहासदून, तुम एक दूसरे से आगे बढ़ने के लिए हसद करोगे, बुग़्ज़ करोगे। आज देखिए दुनिया के चक्कर में आदमी क्या नहीं कर रहा है। हाँ,